बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। चील की आदत यह है कि बाईं तरफ से शिकार करती है, दाहिनी जानिब से नहीं करती। इमाम कज़वीनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, यहाँ तक कि बाज़ आदमी कहते हैं कि चील एक जानिब से देखती ही नहीं। यही वजह है कि इसका हमला हमेशा एक जानिब से होता है। चील आमतौर पर 2 अंडे देती है, बसा औकात 3 अंडे भी दे देती है। अंडे सीने की मियाद सिर्फ 20 दिन है, उसके बाद अंडों में से बच्चे पैदा हो जाते हैं। चील का रंग काला या खाकस्तरी होता है। चील परिंदा का शिकार नहीं करती बल्कि उसको उचक लेती है यानी उठा लेती है। नीज ये जानवर बहुत कमी के साथ उड़ता है यानी जमीन के बहुत ही करीब उड़ता है। इसके बारे में ये मशहूर है कि अपने पड़ोसी की बहुत रायत रखती है, हत्ता कि अगर इसका पड़ोसी हलाक हो जाए तो उसके बच्चों से दुश्मनी नहीं करती बल्कि उनकी परवरिश करती है। अखबारों आसार के रावियों ने यह लिखा है कि यह परिंदा सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम के शिकारी परिंदों में था और इस जानवर के मादा की अजीबो गरीब सिफ्त ये बयान की जाती है, यह जुफ्ती के वक्त चलाती है, जिसका पस मंजर ये बयान किया जाता है कि नर जानवर ने एक दफा एक मादा के साथ जुफ्ती की जिससे बच्चा पैदा हुआ, लेकिन उसने अपने बच्चे का इनकार कर दिया। माँ ने इस मुकदमा को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अदालत में पेश किया कि उस बच्चे के वालिद ने मेरे साथ जुफ्ती की जिसकी वजह से यह मार्जे वजूद में आया, लेकिन वो इसका इनकार करता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नर जानवर को बुलाया और मामला की सूरत हाल दरियाफ्त की। उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल, ये जंगलों में फिरती है, दीगर जानवरों से परहेज नहीं करती, मालूम नहीं ये बच्चा मेरा है या किसी और का। आप अलैहिस्सलाम ने बच्चे को गौर से देखा तो उसमें वालिद की शबी यानी वालिद की तस्वीर पाई। आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि ये बच्चा उसी का है और आपने बच्चा उसी के साथ कर दिया। फिर मादा से मुहातिब होकर फरमाया कि जिस वक्त तेरा शोहर जुफ्ती करेगा तो तू अपने ऊपर कुदरत मत देना, हत्ता के दूसरे परिंदों को गवाह न बना लो। तो उसी वक्त से इसकी ये आदत हो गई कि जब नर चील मादा के साथ जुफ्ती करता है तो वो मादा चीखती है और कहती है, परिंदो तुम गवाह रहो, ये मेरे साथ जुफ्ती कर रहा है। और चीखने के वक्त कुरान शरीफ की आयत का ये टुकड़ा भी कहती है, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, हर चीज फानी है सो उसकी जात के इसी का हुक्म है। इमाम कशीरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने रसाला बाब करामात औलिया के आखिर में शिबल मरूजी का वाकया लिखा है। एक दिन उन्होंने निसफ दिरम का गोश्त खरीदा, रास्ता में उसको चील ने उचक लिया यानी उठा लिया। आप सीधे मस्जिद में पहुंचे और नमाज के बाद दुआ मांगी। फिर आप घर तशरीफ लाए तो बीवी ने आपकी खिदमत में गोश्त पेश किया। आपने ताज्जुब से दरियाफ्त किया कि गोश्त कहाँ से आया। बीवी ने अर्ज की कि 2 चीलें आपस में इस गोश्त की बिना पर तनाज़े कर रही थीं, उनसे नीचे गिर गया। इस पर शिबल ने कहा कि तमाम हम्दो सताइश उस परवरदिगार के लिए है जो अपने बंदे शिबल को नहीं भूला। अगरचा शिबल ने अल्लाह के जिक्र में तगाफुल किया और अल्लाह ताला को भूल गया। इसी तरह हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, साद इब्ने अबी वक़ास रजी अल्लाह तआला अन्हु गोश्त ले रहे थे, अचानक एक चील आई और गोश्त को उठा कर ले गई। साद बिन अबी वक़ास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके वास्ते बद्दुआ की, जिसका नतीजा ये हुआ कि हड्डी चील के गले में अटक गई और उसने वहीं दम तोड़ दिया। हजरत सैयद शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह एक रोज मुरीदैन को नसीहत फरमा रहे थे। तेज हवा चल रही थी, आपकी मजलिस पर से एक चील चलाती हुई गुजरी। हाजरीन को उसके चीखने पर तशवीश और ताज्जुब हुआ। शेख ने हवा को हुक्म दिया कि इस चील की गर्दन उड़ा दी जाए। चुनाचे फौरन उसका सर एक तरफ और जिस्म दूसरी जानिब गिर पड़ा। उसके बाद आप अपनी जगह से उठे और चील के सर्द जिस्म को अपने हाथ में लिया और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी। फिर वो चील जिंदा होकर उड़ गई और हाजरीन ने इसको अपनी आंखों से देखा। चील का गोश्त हराम है क्योंकि इन 5 मुहर्रमात में से है जिनके बारे में शरीयत ने कत्ल करने का हुक्म दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 ऐसे बदतरीन जानवर हैं जिन्हें मकामात हल व हरम दोनों में मारा जाए। और एक रवायत में है कि हराम की हालत में कोई इन 5 जानवरों को मार दे तो उस पर कफारा वगैरह कुछ नहीं आएगा। इनमें से एक चील, दूसरा चतकबरा कौवा, तीसरा बिच्छू, चौथा चूहा और 5वां पागल कुत्ता है। यानी 5 जानवरों को मारने में कहीं भी कोई कफारा नहीं है। इमाम दमीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद इन 5 से यह है कि हर मूजी जानवर को तकलीफ देने से पहले हलाक कर देने में कोई मजायका नहीं है। इसी तरह इन जानवरों को कत्ल कर देने की सूरत में भी कोई गुनाह नहीं है। मसलन चीता, भेड़िया, बाज, बिड़, मच्छर, खटमल, पिस्सू, मक्खी और चींटी वगैरह।
امام رافی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ موذی جانوروں میں سانپ، بھیڑیا، شیر، گدھ اور عقاب بھی شامل ہیں۔ ان جانوروں کو محرم کے لیے قتل کرنا مستحب ہے۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو خواب میں چیل دیکھنے کی مکمل تعبیریں بتائیں گے۔ اگر کسی نے خواب میں چیل کو دیکھا، یا پھر کسی نے خواب میں چیل کو پکڑا، یا پھر کسی کے ہاتھ سے چیل اڑ گئی، یا پھر خواب میں چیل نے کسی پر حملہ کیا، اس کو مارا یا اس کے سر پر وار کیا، یا پھر خواب میں کوئی چیل کا مالک بنا، تو ان سب کی تعبیریں آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز آپ کو بتائیں گے۔ خوابوں کی یہ تمام تعبیریں آپ تک مستند اور جید فقہا اور علماء کی کتب سے استفادہ کر کے بتائی جا رہی ہیں، جن میں خاص طور پر حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت اسماعیل نابلسی رحمۃ اللہ علیہ کی کتب شامل ہیں۔ خواب میں چیل دیکھنے کی تعبیریں بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو بآسانی اور سب سے پہلے ملتی رہے۔ چیل خواب میں دیکھنا جنگ و جدال کی علامت ہے، اور کبھی چیل کو خواب میں دیکھنے سے فاسق شخص یا زانیہ عورت کی طرف اشارہ ہوتا ہے، اور چیلوں کی جماعت دیکھنا چوروں ڈکیتوں پر دلالت کرتا ہے۔ ابن الدقاق تحریر فرماتے ہیں کہ چیل سے کبھی ظالم بادشاہ کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے، اور اگر کسی آدمی نے خواب میں یہ دیکھا کہ اس نے چیل کو پکڑ لیا ہے تو اس کی تعبیر یہ دی جائے گی کہ صاحب حاب کے لڑکا پیدا ہوگا جو بالغ ہونے سے پہلے بادشاہ بن جائے گا۔ اگر کسی شخص کے ہاتھ سے چیل اڑ گئی تو اس کی تعبیر یہ دی جائے گی کہ پیدا ہونے والا بچہ انتقال کر جائے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر خواب میں دیکھے کہ چیل اس کے ہاتھ سے اڑ گئی ہے، اگر حاملہ عورت ہے تو بچہ مرا ہوا پیدا ہوگا، اگر موجود ہے تو دنیا سے سفر کرے گا۔ حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چیل کا دیکھنا 4 وجہ پر ہے: متواضع ہونا، بزرگواری، فرزند، مال۔ حضرت امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چیل اس جگہ کے بادشاہ پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ چیل صاحب خواب کی تابع دار ہے، دلیل ہے کہ صاحب خواب بڑا آدمی ہوگا۔ اگر یہی خواب حاملہ عورت دیکھے، یہ دلیل ہے کہ لڑکا پیدا ہوگا جو بادشاہ کا مقرب اور خاص ہوگا۔ اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ چیل اس پر حملہ کر رہی ہے، اس کو مار رہی ہے، اس کے سر پر وار کر رہی ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی بندہ اس خواب دیکھنے والے کی عزت کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہے، خواب دیکھنے والے کی شہرت کو نقصان دینا چاہ رہا ہے، خواب دیکھنے والے کو کسی بھی طرح ذلیل کرنا چاہ رہا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں مردہ چیل دیکھتا ہے تو یہ تکلیف اٹھانے کی علامت ہے اور رنج و غم سے غمگین ہوگا۔ حضرت اسماعیل نابلسی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں چیل دیکھنا متواضع، ظالم، قادر اور سخت تکلیف دینے والے بادشاہ پر دلالت کرتی ہے، اس لیے کہ چیل میں بہت سی صلاحیتیں موجود ہیں، زمین کے بالکل قریب نیچی پرواز کرتی ہے اور کبھی شکار کرنے میں خطا نہیں کرتی۔ خواب میں جو آدمی چیل کا مالک بنا اور اس کے ذریعے شکار کرتا ہے تو اسے مال و مملکت حاصل ہوگی۔ اگر کوئی دیکھے کہ جنگلی چیل کو پکڑا ہے لیکن اس سے شکار نہیں کرتا، اور نہ ہی چیل اس کے متی ہے، یعنی کہ اس کی فرما بردار نہیں ہے اور اس کے بازو پر بیٹھی ہے، تو دلیل ہے کہ اس کے گھر ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا جو سن بلوغت کو پہنچنے سے پہلے ہی بادشاہ بن جائے گا۔ چیل ان چوروں پر بھی دلالت کرتی ہے جو چوری کرتے اور ڈاکہ ڈالتے ہوں، نیز اس کی دلالت دھوکہ بازوں اور مکاروں پر بھی ہوتی ہے۔ کبھی اس سے مراد لڑائی اور قتال ہوتا ہے۔ چیل سے باعزت آدمی اور زانیہ عورت کی طرف اشارہ بھی مقصود ہوتا ہے۔ بہت سی چیلوں کا دیکھنا ان لوگوں کی دلیل ہے جن سے ان کے کفر و شرک کے سبب قتال جائز ہے۔